हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। गुजराती में, भोजपुरी में, इंग्लिश में और उर्दू में नाते पढ़ता है। एक जलसे में खड़े हुए गुजराती में नाम पढ़ रहे थे तो इशारा किया कि आप समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे। एक आदमी खड़ा हुआ, कहा हम तो उर्दू जानते हैं, गुजराती नहीं जानते, हम तो गुजराती ज़बान नहीं समझ रहे हैं, लेकिन अब्दुल रहीम चिश्ती साहब इतना समझ रहे हैं कि ज़बान कोई भी हो, जिक्र तो मेरे नबी का हो रहा है, तज़किरा तो मेरे रसूल का हो रहा है, नाते तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की पढ़ी जा रही है। अल्लाह बहुत दिन लगाते हिंदुस्तान के बहुत सारे सूबों में, बहुत सारे अजला में, बहुत सारे कस्बों में, उसकी तहसीलों में, उसके ग्राम पंचायतों में जाकर नबी की नात के शेर पढ़कर कामयाबी हासिल करने वाला शायर ज़माना जिसे अब्दुल रहीम चिश्ती बल्लामपुरी के नाम से जानता और पहचानता है, जो एक इल्मी ज़मीन से ताल्लुक़ रखते हैं। वो ज़मीन जो औलिया की ज़मीन है, सूफिया की ज़मीन है, वलमा की ज़मीन है, नुक़बा की ज़मीन है, उस ज़मीन के शेरी फलक पर चमकने वाले रोशन सितारे को अब्दुल रहीम चिश्ती बल्लामपुरी कहते हैं। हक तो कुछ उनकी गुलामी का अदा हो जाए, जिसके आप गुलाम हैं उसकी गुलामी का कुछ हक अदा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। हक तो कुछ उसकी गुलामी का अदा हो जाए, हक तो कुछ उनकी गुलामी का अदा हो जाए, आओ कुछ जिक्रे शहे सल्ले अला हो जाए, और वो अगर कह दे तो मुर्दा भी खड़ा हो जाए, जहर दे दे जो उठाकर तो दवा हो जाए। नौशाद शम्स आलम इब्न मुहर्रम अली, जिनके अहदे के तवस्सुल से ये प्रोग्राम रचाया गया, बहुत कामयाब प्रोग्राम रहा। मास्टर साहब को मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ, मोहम्मद जिलानी अवैसी साहब को, कि उन्होंने अपनी मोहब्बतें पेश की, तमामी खुतबा शोरा तशरीफ ले आए। इस हैसियत से मैं अपनी जमात के कामयाब तरीन शायर मोहतरम अब्दुल रहीम चिश्ती बल्लामपुरी से गुजारिश करता हूँ कि आप तशरीफ लाएं और अपने अशार से नवाजें। दिलों से दर्द का कांटा निकाल देता है, देखता हूँ कौन ऐसा दिल है जो धड़कता नहीं। वही नहीं बोलेंगे जो डब्बे का दूध पी के जवान हुए, वो जरूर बोलेंगे जिन्होंने अपनी जरूरत के एतबार से दूध पिया है, मोहब्बत के साथ के दिलों से दर्द का कांटा निकाल देता है, दिलों से दर्द का कांटा निकाल देता है, नबी का जिक्र मुसीबत को टाल देता है, नबी का जिक्र मुसीबत को टाल देता है। अब्दुल रहीम चिश्ती बल्लामपुरी। आला हज़रत का ये फैज़ान नजर आता है, आज जो सुन्नी मुसलमान और बहुत ही प्यारा शेर करने जा रहा हूँ, समझ में आए तो चाहे मेहमान के कहने पर नारी लगा दिया, जो कुछ भी मर्जी करे। जब भी सुरमा में बरेली का लगा देता हूँ, जब भी सुरमा में बरेली का लगा देता हूँ, हर वहाँ भी मुझे शैतान नजर आता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, बरेली का लगा देता हूँ, हर वहाँ भी मुझे शैतान नजर आता है। और मेरे काबू शरिया की ये शान को देखो, मेरे कानून शरिया वैसे मुस्तफा की ये शान को देखो, बच्चा बच्चा यहाँ कुर्बान नजर आता है, कुर्बान नजर आता है, आला हज़रत का फैज़ान नजर आता है। ये उम्मीद का वक्त है और आज जनाब मोहतरम शम्स आलम साहब जो रोजा कर रहे हैं, और कल से मैं आपका मेहमान हूँ। 1 बजे ठीक जलालपुर में आपने अपना कोटा पूरा कर लिया ना।
بہت اچھے سنیے دل لگا کے سنیے ارے بھائی یہ تو مجھے یاد آ گیا کہ میری آنکھوں میں سرا رہتی ہے صورت سے جو درخشاں ہے دل میں محبت ہے. اور جیلانی بھائی کہہ دیا تھا اجودھیا پہنچے ہو لیکن اب لیکن میرے شعر کہتے ہوئے آ گیا کہ یہاں آنے کی امید نہیں تھی میری. یہاں آنے کی تو امید نہیں تھی میری. یہاں آنے کی تو امید نہیں تھی میری. کھیچ لائی ہے مجھ کو محبت کی. کھیچ لائی ہے مجھ کو محبت تیری. اور تینوں مرشد حضور تاج الشریعہ بیٹھے ہوئے تھے اسٹیج پر. اور چاند بابو عبدالرب حضور سید گزار میاں جب مجھے نام سننے تھے میں نے ایک شعر کہا حاصل رضا سے بھی تشریف فرما کہ جانے کس جرم کی تو نے سزا دی مجھ کو. جانے کس جرم کی تو نے یہ سزا دی مجھ کو. دیکھنے کو جو ترستا ہوں میں صورت تھی. دیکھنے کو جو ترستا ہوں صورت تھی. چشتی اب مجھے درد محبت دے کر چشتی اب مجھے درد محبت دے کر پوچھا کرتے ہیں ایسی ہے طبیعت تیری. اے عرش نور نکلا ہے ہر سو. بارش نور نکلا ہے ہر سو. ابر رحمت کے چھائے ہوئے ہیں. بارش نور نکلا ہے ہر سو. ابر رحمت کے چھائے ہوئے ہیں. بارش نور نکلا ہے ہر سو. ابر رحمت کے چھائے ہوئے ہیں. ایسا لگتا ہے شاہ مدینہ. ایسا لگتا ہے شاہ مدینہ. آج تشریف لائے ہوئے جشن عید میلاد النبی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایسا لگتا ہے شاہ مدینہ آج تشریف لائے ہوئے. سبحان اللہ. اور یہ اس سے بات غازی سرکار کا نہیں چل رہا ہے. اچھا غریب نواز سے جو محبت کرتے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے آج نور سے مقدس ان کا. اس سے مقدس ہے ان کا. یعنی مسعود غازی میاں کا. آج نور سے مقدس ان کا. یعنی حضرت خواجہ میاں کا. آج نور سے مقدس ہے ان کا. یعنی مخدوم اشرف جہاں کا. تو رب کے پیارے فرشتے بھی دیکھو. رب کے پیارے فرشتے بھی دیکھو. پھول جنت سے لائے ہوئے ہیں. رب کے پیارے فرشتے بھی دیکھو. پھول جنت سے لائے ہوئے ہیں. پھول جنت سے لائے ہوئے ہیں. ان کی تعظیم میں انبیاء بھی ہاتھ اقصی میں باندھے کھڑے ہیں. ان کی تعظیم
جبریل قدمِ نبی پر اور جبریل قدمِ نبی پر اپنے سر کو جھکائے ہوئے ہیں اور جبریل قدمِ نبی پر اپنے سر کو جھکائے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جن کے نام کا حملہ کھاتے ہیں آپ انہیں کھائی حضرت علیہ مسیح کی بارگاہ میں یہ شعر نظرنا حضرت فرمائے وہ تو ایک عاشق مصطفیٰ سبحان اللہ وہ تو ایک عاشق مصطفیٰ نوجوانوں شعر کرنا تو ضرور کر لیجیے اور میں جناب آسم محمد صاحب اور بادشاہ عبداللہ صاحب اور دلہا شمس صاحب کی نظر کرتا ہوں وہ تو ایک عاشق مصطفیٰ جن کو جھکا نبی نے دیا ہے وہ تو ایک عاشق مصطفیٰ جن کو تحفہ نبی نے دیا ہے وہ تو ایک عاشق مصطفیٰ جن کو تحفہ نبی نے دیا ہے جن کو چھپا نبی نے دیا ہے وہ شیدا کی پیارے نبی کا وہ شیدا کی پیارے نبی کا فیض ماں سے چھپائے ہوئے ہیں وہ شیدا کی پیارے نبی کا فیض ماں سے چھپائے ہوئے اور معاشرت جیلانی صاحب وسیع اور تمام اہل خانہ کی نظر کرتا ہوں یہ شعر یا رسول اللہ اپنا دیدار سب کو کراؤ اپنا دیدار سب کو کراؤ اپنا دیدار سب کو کراؤ بگڑی قسمت سبھی کی بناؤ اپنا دیدار سب کو کراؤ بگڑی قسمت سبھی کی بناؤ اپنا دیدار سب کو کراؤ بگڑی قسمت سبھی کی بناؤ آپ ہی کے لیے یہ دعا ہے آپ ہی کے لیے یہ دعا ہے آج محفل سجائے ہوئے آج محفل سجائے ہوئے ہیں آج محفل سجائے ہوئے ہیں اور یہ شعر نظر دیتا ہوں اندازہ فرمائیں وہ خانون جنت کی چوکھٹ جہاں روح الامی بھی بغیر اجازت کے نہیں آئے اندازہ فرمائیں اللہ اللہ خاتون جنت حور غلما کرے جن کی خدمت سبحان اللہ
इमाम हसन हुसैन की अम्मी जान है जो इजाजत फरमाएं। अल्लाह अल्लाह खातून जन्नत हूर इल्मा करे जिनकी खिदमत। अल्लाह अल्लाह खातून जन्नत हूर इल्मा करे जिनकी खिदमत। जिनकी चौखट पे रूह अमी भी की चौखट पे रूह अमी भी बे इजाजत न आए हुए हैं। करबला की ताबीर से न कर रहा हूँ आखिरी शेर याद आती है जब करबला की, याद आती है जब करबला की, रोक पाता नहीं आंसुओं को। बेशक बेशक याद आती है जब करबला की, रोक पाता आंसुओं को। याद आती है जब करबला की, याद आती है जब करबला की, रोक पाता नहीं आंसुओं को। हम हुसैनी हम हैं सुन्नी हुसैनी दुआवे, हम हैं सुन्नी हुसैनी दुआवे, नबी से लगाए हुए हैं। सुन्नी हुसैनी नबी से लगाए हुए हैं। मक्का मुस्तफा लोगों के साथ इरशाद। न जाने कितने गमज़दा यहाँ भी बैठे होंगे, न जाने कहाँ कहाँ होंगे, लेकिन नबी की याद में जब होते हैं करते हैं तो हम ज़माने लाखों दिए हैं। भाई मुझे हुक्म हुआ था सर शाम की पंजाबी वाली नात जरूर सुना दीजिए। मैं देखता हूँ, कोशिश करता हूँ और एक पूर्वी भी लिख कर लाया हूँ, जैसे आप सब होगा करूँगा। मैं पढ़ते रहे बख्तार कर रहा हूँ दाई बनाएं। हटाओ। हम ज़माने लाखों दिए हैं, किसको जाके बताएं ये चिश्ती। हम ज़माने लाखों दिए हैं, किसको जाके बताएं ये चिश्ती। हम ज़माने लाखों दिए हैं, किसको जाके बताएं ये चिश्ती। अरे हमको सहना नबी की है सुन्नत, हमको सहना नबी की है सुन्नत, इसलिए हम छुपाए हुए हैं। हमको सहना नबी की है सुन्नत, इसलिए हम छुपाए हुए हैं, इसलिए हम छुपाए हुए हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।